शालोम एवरीवन, खुदा यीशु मसीह के बाबरकत जिंदा नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूं। यीशु मसीह जो मेरा और आपका पूरी दुनिया का मुनज्जी है, उसी का नाम मुबारक है और वही नाम है जो सब नामों से आला है। और उसी के नाम में उम्मीद है, तसल्ली है, तशफी है, शिफा है, निजात है। सिर्फ वही रास्ता है, वही हक है और वही सच है। तो आज हम बात करते हैं जूडास एस्कारियोट्स। इसे हम कहते हैं उर्दू में यहूदा अस्कर यूती, और बाज़ औक़ात ये अस्कर यूती लिखा हुआ है, वैसे ये इंग्लिश में जूडास एस्कैरियोट है, और जिसे एक गद्दार कहा गया है। और ये साइमन का बेटा था, जो कैरियोत ऑफ जूडा, यहूदा के इलाके कैरियोत में रहते थे। अच्छा, अब आज हम बात करते हैं, जितने भी हमें देख रहे हैं दोस्त फेसबुक पर, डेफिनेटली बहुत से पादरी साहिबान हैं, थियोलॉजियंस हैं, बहुत प्रोफेसर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, and they watch us definitely, but we always welcome nice and wonderful suggestions, comments, and through your comments and suggestions we'll learn a lot of things, क्योंकि वो जो आपकी सजेशंस हैं वो हमारे लिए तो एक टॉनिक का काम करती हैं, हमें एनर्जाइज करती हैं, एनर्जी देती हैं। तो मेरी ये ख्वाहिश होती है कि हम कलमकार इंटरनेशनल, ये तो हमारा एक अदबी एक हिस्सा है, इसका एक अदबी है और दूसरा समाजी है। तीसरा, हम मसीहत के लिए यीशु अल मसीह के कलाम की और इवेंजलिज्म की बात करते हैं और सच्चाई की बात करते हैं। उसमें हम किसी को निशाना नहीं बनाते, बल्कि हम अपने मजहब का प्रचार करते हैं, अपने हम जो बिलीव करते हैं उसको प्रचार करते हैं, उसको बताते हैं लोगों को कि व्हाट डू वी बिलीव। हम ये मजहबी अमांगी पैदा करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, तो आज जैसे हसे मामूल मेरे साथ नहायत ही मोहतरम और दानश्वर मुहक्किक जनाब एवरेस्ट जॉन साहब, जो किसी तारफ के मोहताज नहीं है। इन्होंने बहुत से आर्टिकल लिखे हैं, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातचीत करते हैं, मुख्तलिफ मौज़ूआत पर तहकीक करते हैं, और कलमकार इंटरनेशनल के रूह रवा हैं। मैं समझता हूँ कि कलमकार इनकी वजह से चल रहा है, और कलमकार जितने हमें देख रहे हैं, तो मैं ये भी बताता चलूं कि एवरेस्ट जॉन साहब बड़ी तहकीक करते हैं, और डेफिनेटली हम इंसान हैं और हम सोचते हैं कि अच्छा दिया जाए, अच्छा कहा जाए। अगरचे हमारी सारी बातों से आप मुत्तफिक होंगे या नहीं होंगे, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि वो बात करें जो बाइबल मुकद्दस सेकंड करती है या बाइबल मुकद्दस में मौजूद है। हम बाइबल मुकद्दस से हटकर कोई बात नहीं करते। तो आज हम बात करेंगे जूडास इस्करियोट, जिसने यीशु मसीह को पकड़वाया, जो बिट्रेयर है, जिसे धोखाबाज कहा जाता है, और जिसने वो काम किया जो शायद हमें एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। लेकिन चूंकि हम देखते हैं उसका नाम जो है वो 12 अपोस्टल्स के अंदर जो है वो आया तो है, लेकिन मैथ्यू 10:4 में है, मार्क 3:9 में है, और लूक में भी है। अच्छा, और इसके अलावा हम ये बात करेंगे कि ये कैसे चुना गया, ये कहाँ से आया, और शमौन इस्करियोती इसको क्यों कहा जाता है, और ये 12 जो शागिर्द चुने गए वो क्यों चुने गए, और इनका इंतखाब का म्यार क्या था। और आज जो हमारे पास लेके आए हैं जनाब एवरेस्ट जॉन साहब, हम उनके पास चलते हैं। जी एवरेस्ट जॉन साहब। Reverend Dr. Bashir Saab, thank you very much for inviting me on this particular important topic. Who was Judas Iscariot? Iscariot जो है एक्चुअली ये कबीला है, और इसके फादर का जो नाम था वो था शमौन इस्करियोट। और फिर ये कहा जाता है, तारीख ये बताती है कि ये जो अस्करियोती कबीला जो था, ये दरअसल उस सोच से ताल्लुक रखता था और उस नजरिए से ताल्लुक रखता था जिस नजरिए से मुकाबिस जो थे वो बनी इसराइल में जिन्होंने जन्म लिया 200 BC में जन्म लिया। उन्होंने बहुत सी वॉर्स लड़ी, और रोमियो की हुकूमत, ग्रीक्स के साथ उनकी जंगें हुई,
اور جب ہم نے یاد ہوگا کہ جب ہم شہادت کی بات کر رہے تھے، مسیح میں شہادت کا تصور، اور اس وقت ہم نے یہودیوں میں بھی شہادت کے تصور کا کانسیپٹ بتایا تھا، اور اس میں سب سے جو امپورٹنٹ ریسنٹ یسوع مسیح کے زمانے کے نزدیک جو شہید ہوئے تھے وہ مقابیوں کے قبیلے کے لوگ شہید ہوئے تھے. تو یہ اسی طریقے سے مقابیوں کے قبیلے سے تعلق رکھتا تھا. اور جو یہودی جو ہے سارے کے سارے تو نہیں، لیکن آرتھوڈاکس یہودی تو ان کو ہیروز مانتے تھے. لیکن جیسے آپ کا یہ سوال کہ اس کو کیسے چنا گیا، اس چیز کا کوئی ہمیں پتہ نہیں چلتا. بائبل میں کوئی ذکر نہیں، انجیل میں کوئی ذکر نہیں، کیونکہ 12 کے 12 شاگردوں کے بارے میں تو نہیں لکھا گیا کہ ان کو کیسے چنا گیا. چند ایک کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ مچھلیاں پکڑ رہے تھے تو یسوع نے شمعون کو کہا کہ چل میں تجھے آدم گیر بناتا ہوں، اور پھر ماہی گیر تھے زیادہ اس میں، متی جو تھا وہ محصول لینے والا تھا. لیکن یہودا کے چناؤ کے متعلق بائبل خاموش ہے. اور پھر آخر میں جو یہودا اسکریوتی نے کیا، یسوع کے ساتھ دھوکہ جو کیا، اس وجہ سے تاریخ اس کو یسوع کی وفات اور اس کے جی اٹھنے کے بعد اعمال کی کتاب یا پھر جو دوسرے خطوط ہیں یا دوسری کتابیں ہیں ان میں اچھی نظر سے نہیں دیکھتی. اس کو ایک دھوکے باز، بیٹریل، ہی بیٹریڈ جیسس، اس لحاظ سے دیکھتی ہے. پھر اس کی موت کا بھی، جیسے اس نے اپنے آپ کو پھانسی دے دی، رسی گلے میں ڈال کے پھانسی دے دی، اور پھر اس کے پیسوں سے جیسے جو کھیت خریدا گیا، یہ کوئی اچھے نشانات ظاہر نہیں کرتی. لیکن آج کا جو ہمارا موضوع ہے اس سے تھوڑا ہٹ کے ہے کہ ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ what are the possible reasons، پاسبل ریزنز کیا ہو سکتی ہیں یہودا اسکریوتی کو جو تھا اس کو دھوکہ دیا، یسوع کو اس نے دھوکہ دیا. اور پھر یہاں پہ میں ایک چیز واضح کر دینا چاہتا ہوں، جیسے ڈاکٹر صاحب نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے یہ پروگرام یا ایسی گفتگو کرنے کا یہ قطعاً مقصد نہیں ہوتا کہ ہم اپنی بات کسی اور کے اوپر جو ہے وہ کسی اور کے اوپر تھوپ دیں یا اپنا. ہم لوگ گفتگو کرتے ہیں ذہن کو کھولنے کے لیے، کہ ذہن ہمارے کھولے، ہم سوچنا شروع کر دیں کہ یہ باتیں کیسے ہوئی تھی، کس طریقے سے ہوئی تھی، بائبل اس کے متعلق کیا کہتی ہے، آج کی دنیا میں ہم اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں. تو آج جب ہم یہ گفتگو کریں گے کہ 8 possible reasons، تو یہ 8 possible reasons کی کچھ ریزنز تو بائبل میں موجود ہیں، لیکن کچھ ریزنز ہم ایسے سوچ سکتے ہیں کہ this could be the possible reason. سو یہ جو 8 ریزنز ہیں، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آگے اس کو شروع کروں یا آپ اس سے پہلے ایک منٹ ذرا میں ایک منٹ اس سے پہلے میں تھوڑا سا اسی بات کو ایڈیشن کرنا چاہتا ہوں، اس بات کو کہ جیسے ہم سمجھتے ہیں بائبل مقدس میں اور ہمارا ایمان ہے کہ چونکہ صحیح صحائف میں یہ پہلے لکھا ہوا تھا، پیشین گوئیوں میں پروفیسیز میں تھا، پروفیسی ہو چکی تھی پہلے، لیکن ہم اس کو اس لیے کرتے ہیں، پروگرام کرتے ہیں. ہمارا مقصد جو ہے کلم کا انٹرنیشنل کا، جو اس کی ایک برانچ ہے مذہب، ہمارا جو مذہب سے مراد ہماری کرسچینٹی، کہ اس کے اندر جو ایسے شکوک و شبہات ہیں یا غیر مسیحی لوگ جو ہیں پوچھتے ہیں، ڈیفینیٹلی وہ اس کے بارے میں پوچھتے ہیں. ہم اس کو تھوڑا سا اور گہری باتیں بھی کریں گے. گہری سے مراد میری یہ کہ جو واقعی جو ان کے اعتراضات ہیں ان پر بھی ہم بات چیت کریں گے. تو یسوع المسیح جس نے اپنی جان قربان کی، یسوع المسیح نے کہا کہ میں اپنی جان خود دیتا ہوں. بہت سے جو ہمارے شورا حضرات ہیں، تو کچھ ایسے لوگ ہیں مسیحی لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جی یسوع نو صلیب تے چڑھ دیتا. پنجابی دے وچ کہندے نے بہت کچھ، یسوع نو صلیب تے چاڑیا، انہوں نے ماریا. یہ قتل جو ہے وہ اس طریقے سے نہ دیکھا جائے، بلکہ یسوع مسیح نے خود کہا کہ میں اپنی جان دیتا ہوں، مجھ سے میری جان کوئی لے نہیں سکتا. I gave on my own. This is my own. I'm offer myself. He obeyed God. He was not forced to do that. Yes, yeah. یہ باتیں ہم چاہتے ہیں. لیکن ابھی ہم یہ ایورز صاحب سے یہ پوچھیں گے کہ وہ بتائیں کہ کون سی وجوہات تھی
اور جیسے انہوں نے کہا بہت خوبصورت سے بتایا کہ ایک تو ان کے انتخاب کا ذکر نہیں ہے، کچھ چند لوگوں کا ہے، اور یہ دیکھیں ان کا جو ہے سب سے بڑا جو ان کی جو ہر ایک کی علامت ہے، ہر ایک شاگرد کی ایک علامت ہے، ان کی علامت جو ہے وہ ایک تھیلی ہے، پیسے کی تھیلی، کیونکہ ان کے پاس پیسے ہوتے تھے، وہ چندہ، وہ آفرنگ جو مختلف لوگ دیتے تھے، اور وہ لوگ جو ہے وہ کلیسیا کے لیے، کام کے لیے، یا لوگوں آنے جانے کے لیے، یا جیسے بھی ہیں، تو وہ لوگ دیتے تھے، اور یہ تھے ان کے پاس ایک خزانہ تھا، ایک تھیلی تھی پیسوں والی. اور ہاں جی، ہم اب 8 جو وجوہات ہیں، وہ وجوہات کون سی بتائیں گے سر آپ؟ یا میں 8 وجوہات بتاتا ہوں. اس سے پہلے جیسے آپ نے کہا کہ اس چیز کا پہلے سے ہی تعین کر دیا گیا تھا، اس کی پیشگوئی کر دی گئی تھی کہ کوئی شخص یسوع کو دھوکہ دے گا. زبور 41:9 میں لکھا ہے، بلکہ میرے دلی دوست نے جس پر مجھے بھروسہ تھا اور میری روٹی کاتا تھا، اس نے مجھ پر لات ماری. اور پھر یسوع نے اس کو متی اگر آپ دیکھیں 26:50 میں، یسوع نے اس سے کہا میاں. میاں کا انگلش میں ٹرانسلیشن ہے فرینڈ. جس کام کو آیا ہے تو کر لے. اس پر انہوں نے پاس آ کر یسوع پر ہاتھ ڈالا اور اسے پکڑ لیا. تو پھر یسوع اس کو دوست سمجھتا تھا، یسوع اس کو ساتھی سمجھتا تھا، یسوع اس کو اپنا شاگرد سمجھتا تھا. بالکل بالکل بالکل. سوری ٹو کٹ یو. یسوع نے کہا جو میرے ساتھ ہاتھ ڈالتا ہے، جو میرے ساتھ کھاتا ہے، وہی بٹرے کرے گا مجھے. بٹرے کرے گا. اچھا، اب اس کے بٹرے کرنے کی یہ 8 وجوہات پاسبل. میں اس کے لیے ایک دفعہ پھر کہنا چاہتا ہوں، پاسبل ریزنز ہم اس کو کہتے ہیں. دیز آر ناٹ دا ریزن کہ وہ بالکل ہی حقیقی ریزنز نہیں ہے، پاسبل ریزنز ہے. پہلا، یہودا کے دل میں لالچ تھا، ہی واز گریڈی. دوسرا، یہودا شیطان کے قبضے میں تھا. تیسرا، کیونکہ پیشگوئی کا پورا ہونا ضروری تھا، اس لیے یہودا نے دھوکہ دیا. چوتھا، یہودا کا دھوکہ دینا ہماری نجات کے لیے ضروری تھا. پانچواں، یہودا کوئی سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتا تھا. چھٹا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، چھٹا جو میں بتانا چاہتا ہوں، یہودا مایوس اور غصے میں تھا. اس کی ڈیٹیل بعد میں ہم دیکھیں گے. ساتواں، کچھ اسکالرز یا کچھ جیسے دا گاسپل آف جوڈاس جو کہ بہت دیر کے بعد لکھی گئی، وہ گاسپل یہ بیان کرتی ہے، وہ اپوکریفل کی کتابوں میں تو نہیں ہے، وہ سوری وہ کینن کی کتابوں میں تو نہیں ہے، وہ اپوکریفا ہے. تو اس میں یہ لکھا گیا کہ یہودا نے یسوع کو کوئی دھوکہ نہیں دیا. یہودا نے جو کام کیا ہے وہ کام تو اس نے اچھا کیا ہے، وہ تو ہماری نجات کے لیے تھا، وہ تو پیشگوئی تھی. اس لیے اس نے یہودا کو ایک آنےسٹ اور ایک بریو اور ایک بڑا یسوع کا مددگار، یسوع کا پکڑوائے جانے میں اس کا ساتھی کے طور کے اوپر پیش کیا ہے. اور پھر آٹھواں کہ اس کے بعد یہودا کی قسمت کا کیا فیصلہ ہو سکتا ہے، کیا انجیل میں آیا، اس کے بعد اس کی دھوکہ دینے کے بعد اس کے ساتھ کیا ہوا. کیا اس کو معاف کر دیا گیا خدا نے، یسوع نے اس کو معاف کیا، یا کیا اس کے بعد اس کی قسمت کا، اس کی زندگی کا کیا فیصلہ ہوا. یہ ہیں وجوہات. تو ہم اس کو اب باری باری پیش کریں گے. میں پہلے دو کر کے اس کی میں پیش کروں گا وجوہات کی، دو کے اوپر، پھر ڈاکٹر صاحب اس میں ایڈ کریں گے اپنے خیالات، پھر دو، اس طرح ہم 8 پورے کریں گے. جی. یہودا کے دل میں لالچ تھا. Judah was motivated by greed. تینوں اناجیل یہ کہتی ہیں کہ یہودا ہیکل میں گیا اور اس نے رقم کا مطالبہ کیا. متی رسول کی انجیل 26:14-16، یہودا قیافہ کے پاس گیا اور کہا کہ تم مجھے کیا دو گے. مرکز 14:10-11 میں لکھا ہے کہ قیافہ نے اس کو رقم دینے کا وعدہ کیا. لوکا 22:3-4 میں لکھا ہے کہ ہیکل کی پولیس اور قیافہ نے یہودا کو رقم دی. اور پھر اسی طرح
यूहन्ना रसूल की इंजील 12:4-6 में लिखा है, मगर उसके शागिर्दों में से एक शख्स यहूदा अस्करियोती जो उसके पकड़वाने को था, कहने लगा कि ये इतर 300 दिनार में बेचकर गरीबों को क्यों नहीं दिया गया। यहां देखें कि यहूदा को इतर की कीमत का भी पता है। He was so conscious about the things, particularly money wise things को। वो जो इतर जो था उस औरत ने यीशु के पांव के ऊपर डाला था, इसने उस इतर की जो कीमत तक की इसको मालूम थी कि ये कितने का था। अदरवाइज नोबडी केयर्स कि वो यीशु के पांव के ऊपर इतर डालने थे। जी जी, एक तो ये था कि वो हिसाब किताब करता था। मैं इसके साथ ये, क्योंकि आप बात कर रहे हैं, देखिए एक और बात भी है कि यीशु मसीह ने उसने जवाब में कहा कि जिसने मेरे साथ तबाक में हाथ डाला है वही मुझे पकड़वाएगा। और इब्ने आदम तो जैसा उसके हक में लिखा है, अब ये वो बात कर रहा हूँ पेशन गोई की, इब्ने आदम तो जैसा उसके हक में लिखा है जाता ही है, लेकिन उस आदमी पर अफसोस जिसके वसीला से इब्ने आदम पकड़वाया जाता है। अगर वो आदमी पैदा होता तो उसके लिए पैदा ही ना होता तो अच्छा था। अच्छा, ये तो एक तो देखिए ना, इसमें थोड़ी सी हमें देखिए, मेरे साथ अभी लाइव हैं लोग, एक शिदात सलीम साहब फैसलाबाद से हमें देख रहे हैं, एक और दोस्त भी थे, तो हमें ये देख रहे हैं, देखना ये है कि आम इंसान के लिए तो जैसे ये देखें ना, थोड़ा सा बड़ी ही गहरे तरीके से अगर हम सोचे थोड़ा सा इसको, कि अफसोस जिसके वसीला से इब्ने आदम को पकड़ाया जाता है, अगर वो आदमी पैदा ना होता तो उसके लिए अच्छा होता। अभी तो ये है कि वो तो इब्ने आदम के लिए तो वो है, लेकिन ये जो काम किया है इसने यहूदा अस्करियोती ने, अब इसमें अंदर जो है वो थोड़ी सी या तो इसको बताने की जरूरत है हमें लोगों को कि यीशु अल मसीह, हम देखिए हमें जो है काम जो सौंपे जाते हैं हम वो काम करते हैं। कई दफा हम ऐसे काम करते हैं जो हमें हमारे ज़हन में नहीं होते, लेकिन हम वो काम कर जाते हैं, हम अच्छे काम हो जाते हैं। कई दफा बुरा काम हो जाता है, लेकिन उसके बाद हम सोचते हैं कि यार ये मुझसे क्यों हुआ, ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन वहां पे ये ऐसा नहीं है। अगर ये ना होता तो कोई और तरीकाकार होता। यीशु मसीह ने अपनी जिंदगी उनको दे दी थी पहले ही, शायद वो धोखा ना करता, गद्दारी ना करता तो कुछ और होता, तो ये उसका जो इसका अंजाम बुरा हुआ है वो ना होता। मतलब इसका यही है कि अगर यहूदा अस्करियोती ऐसा ना करता तो कुछ और होता। लेकिन यीशु मसीह ने चूंकि जो हुआ था, इट वाज प्रीडेस्टिन्ड, पहले ही लिखा गया था, पहले हो चुका, हो गया था, होना था, तो वो तो हो गया। लेकिन ये है कि हमें सोचना चाहिए कि हम अपने अमाल पर, अपनी बातों पर, अपने जो हम एक्शन करते हैं वो सारी बातों पर गौर खोज करने का भी हमें यहाँ पे दावत दी गई है कि खुदावंद के कलाम को देखें। अगर हम कोई बुरा काम करता है तो उसका नतीजा बुरा होता है। तो जी आगे चलें जी, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं। फिर कुछ स्कॉलर्स इस चीज के लिए लिखते हैं कि देखें जी, यहूदा जो था वो तो ही वाज नॉट ए वेरी गुड बार्गेनर। 30 सिक्कों में ही सेटल यीशु को पकड़वाने के लिए। 30 सिक्के की कीमत क्या है? आज अगर 30 सिक्कों को अगर इक्विवेलेंट निकालें तो वो कोई $1600-1700 के करीब निकलती होगी। इसी तरीके से 900 पाउंड्स जो ब्रिटिश की रकम होती। ही वाज नॉट ए गुड स्कॉलर। कुछ लोग ये कहते हैं कि वो सादा बेवकूफ पैसे का पुजारी था, और फिर कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद उसके जहन में ये था कि मैं यीशु को 30 में बेच भी दूं तो यीशु मौजूदाना तौर पर बच जाएगा और बच के वो मुझे मुआफ कर देगा। These are the reasons कि उसको लालची कहा गया। He was greedy, he was motivated by the greed। दूसरा ये है, यहूदा अस्करियोती उस वक्त शैतान के कब्जे में था। Judas was possessed by devil। कोई शक नहीं है इसमें, कोई शक नहीं है। लूका रसूल की अंजील और यूहन्ना रसूल की अंजील ये दोनों कहती हैं कि वो शैतान के कब्जे में था। लूका 22:3-4 में लिखा हुआ है, और शैतान यहूदा में समा गया। उसने जाकर सरदार काहन के सिपाहियों और सरदारों को मशवरा दिया कि उसको किस तरीके से पकड़ा जाए। यूहन्ना 12:6 में वो एक बेईमान शख्स था और थैली में से निकाल लेता था, गरीबों के लिए नहीं बल्कि वो एक चोर था।
यूहन्ना 13:1-2 में लिखा है, अबलीस शमौन के बेटे यहूदा इस्करियोती के ज़हन में, अबलीस ने यहूदा इस्करियोती के ज़हन में डाला कि वो यीशु को पकड़वाए। यूहन्ना 13:27 में, उस नवाला के बाद शैतान उसमें समा गया, पर यीशु ने कहा कि जो तू करना चाहता है जल्द कर। और मत्ती 26:24 में लिखा है, मगर उस पर अफसोस जिसका वसीले से इब्ने आदम पकड़वाया जाता है। जैसे आपने पहले कहा कि अगर वो आदमी पैदा ही ना होता तो अच्छा था। ये था कि he was possessed तो by उसके लिए devil, अच्छा होता, ये उसके उसके लिए लिए अच्छा अच्छा होता। था। हाँ, अच्छा, मैं आपकी जो बातें मैं सुन, एक सवाल ये है, इसके अंदर जो सवाल जो है वो मैं, हमारे जो नाजरीन हैं जो हमें फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं, और ये सवाल वो कर सकते हैं कि यीशु अल मसीह को जब पता था यहूदा इस्करियोती के बारे में, तो उन्होंने दरगुजर किया, उसको होने दिया, लेट इट बी डन, लेट्स सी व्हाट ही डज, वो क्या करता है देखें, या उसको ये यहूदा इस्करियोती को कैसा एक मंसूबा था, यीशु मसीह को पता था कि ये तो ऐसा होना था, तो व्हाई शुड आई फॉरबिड, व्हाई शुड आई स्टॉप हिम डूइंग सो। तो ये चीजें जो है ये भी हमें देखना चाहिए कि हमें हर तरफ से कुछ नाज़रीन हमें ये सवाल कर सकते हैं, और कुछ हमें बाद में लोग पूछेंगे, कई सवालात जो है लोग मुझे फोन भी करते हैं। तो हमारी ये कोशिश है कि हम वही बात बताएं जो हमारे पाक कलाम में लिखी हुई है, बाइबल मुकद्दस में जिसका जिक्र है। जैसे मैंने पहले जिक्र किया था, अगर हम उसको बढ़ा चढ़ा कर बात करेंगे तो शायद लोग जो है वो अच्छा नहीं समझेंगे। जी चलें जी आगे बिल्कुल, चलें। इसमें कोई शक नहीं थी। यीशु जानता था कि इसने मुझे पकड़वाना, वो उसको स्टॉप करना चाहता तो कर सकता था, लेकिन चूंकि ये नबूवत पूरी होनी थी तो यीशु ने इसको पूरा होने दिया। लेकिन इसके ऊपर अगर आप यूहन्ना 17:22 पढ़े ना, वहां पे बड़ा एक क्लियर मैसेज दिया गया है कि हलाकत के फर्जंद के सिवा उनमें से कोई हलाक न हुआ, हलाकत के फर्जंद के सिवा उनमें से कोई हलाक ना हुआ, जैसे किताब मुकद्दस में लिखा हुआ है। हलाकत का फर्जंद उसको कहा यूहन्ना ने, उसको हलाकत का फर्जंद कहा। अच्छा,